Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, today we will discuss outbreak of French Revolution. और मुझे लग रहा है कि हमें उर्दू से बेहतर है कि कश्मीरी में बात करें, क्योंकि कश्मीरी में मुझे लग रहा है कि आपको ज़्यादा अच्छी तरह से बात समझ आएगी। क्योंकि अगर आप देखेंगे कि किसी भी स्टेट में या भी कोई भी कंट्री हो, वहाँ पे मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो कि मदर टंग होती है और अपनी लैंग्वेज में पढ़ाया जाता है, तो इसलिए मैं भी ये मुनासिब समझता हूँ कि आपको कश्मीरी में ही पढ़ाऊँ, सो दैट आपको अच्छी तरह से बात समझ आए। लुइस 16 चूँकि फ्रांस का बादशाह था, पिछली क्लास में मैंने आपको बोला था कि मैं बने तो लुइस 16 was फ्रांस बादशाह, तो 1774 मज हसे संभाल हुकूमत और हुकूमत संभालना पत चूँकि मैं खानदर तो नौ सपदामुत मैरी एंटोनिटी युस ऑस्ट्रियन प्रिंसेस तमो सत चूँकि ये बादशाह संभाल तो अम वो स्टेट पोजिशन वारिया खराब, चूँकि स्टेट्स मज वो फाइनेंशियल क्रंच या फाइनेंशियल एमरजेंसी चलान, तो तथ रीजन यह फ्रांसस मज चूँकि फ्रांस मज झूठ जंग चलान फ्रांस बरतानिया सत लड़ान, तो मकसद फ्रांस तक यह अमेरिका सपोर्ट करान, चूँकि 13 अमेरिकन स्टेट्स तिस पर बरतानिया किस कब्जस मज तिमन सपोर्ट करने खतर जंग लड़ान। चूँकि जंग लड़नस मज गो अमिस ज्यादा नुकसान, तो 1.06 लिवरीज जो गाट प्यू अमिस, तो तम गाटुक मतलब चूँकि 1.6 लिवरीज बासान 1.6 बिलियन लिवरीज बासान लोकुट अमाउंट, मगर फ्रांस मज तम वक्त वारिया बोड़ अमाउंट मान यवन, तो यह रीजन। तो दुयम रीजन यह इन पन महल बादशाह सुंद फोर्ट्रेस ये वन पैलेस ऑफ वेरिसली, तो चूँकि वन वन अत मेंटेनेंस मज अत दह खर्चे मज अत दह खर्चे मज ज्यादा पोस लगान, तो यह बनो अहम रीजन फाइनेंशियल क्रंचुक तो ट्रेजिडी हूं खाली आसनुक। ये ट्रेजिडी खाली तो वो बादशाह यसान बह हुरहा टैक्स, सो दैट मे जंगस मज खर्चे आय या पैलेस मज मे खर्चे यवान यह हेक बह कंपनसेट कर, तो तम खतर कर तो अम कोर डिसाइड बह हुरा टैक्स, मगर बादशाहस यह पावर सह हे टैक्स हुरत, तम खतर अमिस मीटिंग पेवान बुलावन, स्टेट्स जनरल मीटिंग, चूँकि स्टेट्स जनरल पोलिटिकल बॉडी यथ मज 53 स्टेटन हंद मेंबर्स बेहवान और तम पत कह ते प्रपोजल पास करन, तो बादशाह वनो पावर सह हे डिसाइड कर मीटिंग कर बुलावन और कत बुलावन, तो लास्ट फिर आई मीटिंग बुलाने 1614 मज, तो बादशाहन को डिसाइड यह मीटिंग यह बुलाने 5 मई 1759 मज, तो लुइस 16 युथी यह ऐलान अमुक कोर, तो अम खतर आव हाल तैयार करना वेरसलीस मज, तो अमुक हालक मकसद यम तो और मेंबर्स यन तमन असल पे देखभाल करना, चूँकि हालस मज लुक जमा सपदे
चूंकि फर्स्ट स्टेट सेकंड स्टेट थर्ड स्टेट चूंकि इन स्टेटन मुतलिक मे तुम सत कत कर्म सोसाइटी डिवाइड फ्रांस 3 स्टेटन मज फर्स्ट स्टेट्स मज तम मेंबर्स क्लियर जी वन तो इन सोसाइटी मज खास रुतब हासिल तो सेकंड स्टेट वल ठीक ठाक रुतब वल तो थर्ड स्टेट वलिस आम लुक यमन मज पीजेंट्स लेयर्स या लकट लकट गवर्नमेंट मुलाजिम चूंकि फर्स्ट स्टेट वाले कत करान तुंदिस 300 मेंबर सेकंड स्टेट वाले 300 मेंबर और थर्ड स्टेट वाले 600 मेंबर चूंकि वोटन कत करान फर्स्ट स्टेट्स अक वोट दिन हक सेकंड स्टेट्स वोट दिन हक थर्ड स्टेट्स वोट दिन हक चूंकि मीटिंग बुलान आय तो बादशाह वोन यन पत्मे लट करान प्रत अकिस वोट दिन हक तथे कन यह वोटिंग कर अथ मज गई थर्ड स्टेट वल खड़ा दोपक हे ना चीज गो ये वन मुशत पीजेंट्स आर्टिजन्स वुमेन्स इन इजाजत अत असेंबली मज या वनो ये तम लुक एजम्बल गमत तो अत हालस मज कहें तो वही अगर तुम कह ग्रीवेंस कह डिमांड तुम खतूत के जरिए सोजान पन मेंबरन अत चूंकि इन 600 मेंबरन अत 40,000 लेटर यम आम लूकन हज गरीब लूकन हज तो अत मज अहज डिमांड लिखित इम क्या यसान तो अहज ग्रीवेंस क्या तो युथी ऐलान सपदाव वोटिंग शुरू प्रत अकिस वोट मगर वत गमत सान थर्ड स्टेट वालों दोब हे न वनस गि सपदन कहें तो वनस चूंकि यसान प्रत अकिस ग हक तलपी यसान प्रत अकिस ग मेंबरस वोट मिलन क्या फर्स्ट सेकंड स्टेट हमेशा करान सपोर्ट बादशाह तो युस टैक्स इम्पोज कर कानून पास कर तो सह पास गसान विद 2/3 मेजॉरिटी सत हमेशा अपोजिशनस मज रोजान अवे कह वैल्यू तो सह वैल्यू रिगेन करने खतर जरूरी प्रत अकिस मेंबरस गि वोट मिलन तो इमो कर यह डिमांड तो बादशाहन कर यह डिमांड रिजेक्ट द किंग रिजेक्टेड द प्रपोजल तो अम कोर यह प्रपोजल रिजेक्ट तो थर्ड स्टेट वालों कोर अवे बाइकाट तो कोर वॉकआउट यानी कि द्राय नेबर इम मीटिंग मज तो कह तो गुजरने पत 20 जून 1759 मज इंडोर टेनिस कोर्टस मज गई सारी लोग जमा तो मकसद उहद जमा गसुक करो कम बनावो कॉन्स्टिट्यूशन तो नेशनल असेंबली चूंकि जमा सपदे 20 जून 1759 मज तो यमो वोन पन्निस पानस नेशनल असेंबली तो खो कसम कर तीस कालस नेरोन ये नेबर कहें तो यीस काल कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करो तो इहुंद मकसद कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करनस मज करो पावर्स लिमिटेड मोनार्की सन चूंकि यीस काल बादशाह कह तो हक हासिल तो या वनो तमिस कह तो पावर सो ये यसान तो हेकान कर चूंकि लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव या जुडिशरी प्रत पावर सदिस अथस मज तो यम हिसाब ये तम हिसाब हेकान कर तो यह चूंकि नेशनल असेंबली अत ब्रो कन मेन मेंबर्स यम अत ब्रो कन ड्राफ्ट करान या यह कॉन्स्टिट्यूशन लेखान मीराबी तो अबी सिनाज मीराबी यह नोबल फैमिली हूं तो यम दित पावरफुल स्पीचस लूकन ब्रो कन यम लूक मुतासर सपदे तो अबी सिन्हा यह प्रीस्ट फैमिली हूं या वनो यह ऑरिजिनली प्रीस्ट तो यम लिख पॉम्पलेट व्हाट इज थर्ड स्टेट तो यम बे दिन कह पावरफुल स्पीचस यम लूक ज्यादा मुतासर सपदे तो वन मकसद चूंकि नोबल फैमिली हूं आसन बावजूद प्रीस्ट आसन बावजूद तो तेल तो क्या कोर यमो आम लूकन या थर्ड स्टेटस मदद अत रीजन ये कंस जमीर बेदार सपदान सह वुचान कंस पे जुलम गसान सह हेकान सह बर्दाश्त कर तो सेम सपदा यमन दोन सत आम लूकन हूं
یُس یِمن پٮ۪ٹھ ظُلم اوس گژھان تہِ ہٮ۪کان برداشت کٔرِتھ چوٗنٛکہِ اَکہِ سایڈٕ ٲس نیشنل اٮ۪سمبلی وِزِ کانسٹیوٗشن بناونس منٛز مگر بیٚکہِ سایڈٕ اوس یوٗرپس منٛز ٹرمایل چلان ہڑتال چلان لڑایہِ فسادات چلان تہٕ اتھ اوس اکھ ریٖزن یہِ تہِ زِ پٔتمہِ لٹہِ یعنی کہِ 1768 منٛز ہسا اوس واریاہ زیادٕ کرٛوٗٹھ ونٛدٕ تہٕ کرٛیٹھۍ ونٛدٕ کِنۍ ہسا ٲس ہارویسٹ تہٕ یا أسۍ ونو پٲداوار تہٕ کم درامٕژ تہٕ تمہِ سۭتۍ ہسا اوس قۭمتن منٛز واریاہ زیادٕ اضافہٕ سپدیومُت اور عام لُکھ ٲسۍ نہٕ ہٮ۪کان اصل پٲٹھۍ یِم چیٖز ہٮ۪تھ کِہیٖنۍ تہٕ دپان لُکھ ٲسۍ لاینن منٛز لٔگۍ آسان زِ خاص کر زنان تہٕ شامنن بٲگۍ ٲسۍ پتہٕ خٲلی اتھ واپس گرٕ کُنتھ یِوان تہٕ اکہِ دۄہ کھوٚت یِمن زنانن شرارت یِمو کوٚر اٹیک یِمن بیکری دُکانن پٮ۪ٹھ تہٕ واریاہ بیکری دُکان کٔرِکھ تباہ چوٗنٛکہِ یہِ سُچویشن ییٚلہِ کنٹرول نٮ۪بر سپدے بادشاہن سوٗنٛچ زِ اگر یِتھے کٔنتھ تھاوو تہٕ یہِ لا اینڈ آرڈر سُچویشن یُس چھُ تہٕ ییٚمہِ سۭتۍ ہسا سپدِ واریاہ زیادٕ تبٲہی تہٕ اسلیے سوٗز أمۍ فوج 14 جُلائی 1769 منٛز 1799 منٛز ہسا سوز تٔمۍ فوج تہٕ دوٚپُکھ تُہۍ گٔژھِو پیرس شہرس کُنتھ تہٕ تتہِ چھِ چوٗنٛکہِ رایوٹٕس فسادات چلان لا اینڈ آرڈر سُچویشن چھِ تہٕ سُہ کنٹرول کرنہٕ خٲطرٕ مگر عام لُکھ بیوقوٗف تہٕ ونہوکھ نہٕ کینٛہہ کیازِ کہِ امہِ بیوقوٗفی سۭتۍ آیہِ واریاہ زیادٕ تبدیٖلی تہٕ عام لوٗکن منٛز پھہلے یِمے افواہ زِ بادشاہ ہسا چھُ شاید اسہِ کھوژناوُن یژھان تٔمۍ ہسا سوز آرمی امہِ اعتبار زِ سُہ ہسا چھُ اسہِ یژھان مارُن سُہ ہسا کرِ مٔنٛزۍ آرمی دی سُہ اِجازت تہٕ آرمی ہسا مارِ اسہِ تہٕ کینٛہہ لوٗکن ہُنٛد ورُن اوس یہِ تہِ زِ یُتُے نسا چھُنہٕ کینٛہہ بٔلکہِ أمۍ ہسا چھِ گُنڈٕ کٔرمٕتۍ ہایر تہٕ یِم گُنڈٕ ہسا کرن کٲم سٲنۍ فصل کرن یِم تباہ تہٕ اوے گٔے لُکھ جمع تقریٖبن 7,000 قریٖب گٔے لُکھ جمع تہٕ 7,000 نہٕ کینٛہہ بٔلکہِ واریاہ زیادٕ لُکھ گٔے جمع تہٕ چوٗنٛکہِ پیرس مین سٹی منٛز سپدے 7,000 لُکھ جمع تہٕ اُہُنٛد مقصد اوس یی زِ أسۍ گژھو جمع تہٕ جمع گژھنہٕ پتہٕ نیوٗکھ تِمو فٲصلہٕ أسۍ حظ بناوو اکھ سِول آرمی سو دیٹ أسۍ ہٮ۪کو پنٕنۍ فصل بچٲیِتھ أسۍ ہٮ۪کو پنٕنۍ لُکھ بچٲیِتھ فرانچ آرمی نِش تہٕ امہِ خٲطرٕ ہسا گٔے کٲم جمع گژھنہٕ پتہٕ سوٗنٛچ تِمو زِ أسۍ ہسا گٔے جمع مگر وۄنۍ چھِ اَسہِ سامانٕچ ضروٗرت تہٕ یہِ سامان کتہِ انہو أسۍ کیازِ کہِ لڑنہٕ خٲطرٕ چھِ سامانٕچ ضروٗری تہٕ سُہ ضروٗرت پوٗرٕ کرنہٕ خٲطرٕ ہسا گٔے یِم کینٛہہ گورمینٹ بِلڈنگن کوٚر اٹیک اور کینٛہہ گورمینٹ بِلڈنگ کرکھ تباہ تہٕ برباد تہٕ فاینلی ہسا چھُ اکھ فورٹریس پرایزن برٛیسلی منٛز تہٕ یتھ سُہ قٲد خان یُس بالکُل بادشاہن پننِس محل خانس نزدیٖک بنومُت اوس تہٕ اتھ منٛز اوس یہِ یِمن قٲدٮ۪ن یِم کانٛہہ تہِ گُناہ کران تِمن تھاوان قٲد تہٕ لُکھ ژاے اور چوٗنٛکہِ ہتہٕ بٔدۍ لُکھ ٲسۍ تہٕ بالکُل کوٚرُکھ اتھ پٮ۪ٹھ تہٕ حملہٕ تہٕ یُس امیُک بادشاہ اوس سُہ کوٚرُکھ ختم تہٕ تمہِ پتہٕ یِم اتھ منٛز قٲدی 5-7 نفر ٲسۍ تِم ترٲیِکھ یَلہٕ بس یوٗتُے سپدیو نہٕ کینٛہہ برونٛہہ کُن سپدے امہِ کھۄتہٕ تہِ زیادٕ خطرناک اٹیک تہٕ ییٚلہِ بہٕ سُچویشن حالات زبردست زیادٕ خراب گٔے تہٕ لوٗکو کوٚر اٹیک چاٹیکس تہٕ لوٗٹکھ یہِ چاٹیکس اوس اکھ أسۍ ونہو اکھ خزانہٕ اکھ بادشاہ سُنٛد یتھ منٛز تمام اناج موٗجوٗد اوس یا باقٕے ڈاکومینٹس موٗجوٗد ٲسۍ تہٕ کاغذات تہٕ أمۍ ہسا ژاے اور تہٕ اتھ کوٚرُکھ اٹیک تہٕ اتہِ کوٚرُکھ لوٗٹ مار یہِ تہِ اتہِ اوس تہٕ ژٕ اناج نِوُکھ تہٕ یِم ڈاکومینٹس شیرکھ زٲلِتھ تمہِ سۭتۍ کیاہ گٔے کٲم لُکھ گٔے امہِ کھۄتہٕ یِم نوبل فیملی ہٕنٛدۍ لُکھ ٲسۍ تِم گٔے زیادٕ پریشان تہٕ تِمو شیٖرۍ گرٕ بار ترٲیِتھ تہٕ لٔگۍ ژلنہِ یِتھ کٔنتھ ییٚتہِ تہٕ کینٛہہ لُکھ ژٔلۍ برونٛہہ کالہِ تُہنٛز آسہِ تۄہہِ پَیی تِم کٕم ژٔلۍ بِچٲرۍ تِمن سۭتۍ کُس ظُلم سپدیو تِمن دۄہن دِکھٲر لُکھ ژلان اَڑیو ترٲے پنٕنۍ مُلک تہٕ اَڑیو ترٲے پنٕنۍ گرٕ تہٕ گٔے بیٚین مُلکن منٛز کٔرٕکھ مایگریشن تہٕ فاینلی لیوی 16 ہسا کوٚر ایکاڈ زِ تٔمۍ ہسا مون زِ اَسہِ پزِ پاور چیک کرُن اکہِ کانسٹیوشنہٕ سۭتۍ
दोपहर बस आयन युस तय बनोमत युस नेशनल असेंबली आयन बनोमत बस यह एक्सेप्ट कर बस यह मानन तो रातली 4 अगस्त 1789 मज हस कोर अम असेंबली डिक्री या वनहोस ऑर्डर पास तो यथ मज यम फ्यूडल प्रिविलेजेस फ्यूडल सिस्टम साव एबॉलिश करना यानी कि साव खत्म करना तो यम तो टैक्सेस तम तो आय खत्म करना चूंकि अम ब्रो लिथीज टैक्स आम लोगों नश हेन सह आव खत्म करना तो यम मेंबर क्लर्जी हंद चूंकि क्लर्जी वन मे तय यानी कि सारे खुद ज्यादा स्टेटस ये फर्स्ट स्टेट वन तिमन कह प्रिविलेजेस तिमन कह हकूक इन आम लूकन कहें तो तम आय एबलिश कर तम आय खत्म कर तो चर्चन नश तो जमीन सह आय कन्फिस्केट कर तो कन्फिस्केट यानी कि सह न्यू गवर्नमेंट पन्नस यथ हद इख्तियारस मज तो तम सह मिल गवर्नमेंट 2 बिलियन लिवरी यो फायदे तो इंशाल्लाह बेस यथ मज करो बे कत अल्लाह ताला थो नवार अस्सलाम वालेकुम।